हेलो एवरीवन, मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे, यकीनन आपको स्क्रीन पे 2 पिक्चर्स नज़र आ रही होंगी। एक बहुत बड़ा इंसिडेंट मैं कहूँगा इसको। अनफॉर्च्यूनेटली पाकिस्तान के अंदर इस तरह के हादसे हो रहे हैं और यकीन करें, मैं अक्सर कहता हूँ कि नया कुछ ऐसा होता है कि बंदा पिछले को भूल जाता है। तस्वीर में आपको 2 लोग नज़र आ रहे हैं। एक है पूजा कुमारी, मतलब जिनका ताल्लुक जो है वो सिंध के इलाके सक्कर से था और 18 साल की उनकी उम्र थी और साथ में जो दूसरे वाहिद लाशारी नज़र आ रहे हैं, जिन्होंने इस लड़की को, जो मैं छोटी लड़की कहूँगा उनको, शादी के लिए और फ़ोर्स कन्वर्जन के लिए मजबूर किया, जो वो नहीं हुई। उसने कहा कि नहीं होना, शादी करनी है या फिर बाय फ़ोर्स आपने उनका रिलिजन चेंज करवाना है। तो इन चीज़ों पे शी वाज़ नॉट इंटरेस्टेड इन दैट। तो जो तस्वीर में मुल्ज़िम नज़र आ रहा है वाहिद लाशारी, तो मुझे नहीं पता कि उनके ज़हन में क्या आया कि अगर कोई आपकी बात नहीं मानेगा तो आप उनको, अ, किसी को भी आप क्या जान से मार देंगे? कैसे? क्यों? वजह क्या है? ये तो ज़रूरी नहीं है किसी को आप अच्छे लगते होंगे, किसी को नहीं अच्छे लगते होंगे, कोई आपसे इत्तेफ़ाक करता होगा, कोई आपसे इत्तेफ़ाक नहीं करता होगा। ये असल सवाल है, ये असल मुद्दा है। लेकिन अनफ़ॉर्च्युनेटली इस लड़की की जो जान है, इस आदमी ने जो तस्वीर में नज़र आ रहे हैं, इन्होंने ली है और मुसीबत ये है कि फिर कहा जाता है जी ये हो गया, वो हो गया। लोग हमें इंटरनेशनल कम्युनिटी या फिर इंटरनेशनल फोरम्स पे हमें लोग कहते हैं कि यार नहीं जी हम तो बहुत सही हैं, ये है फलां है ढिमका है। हालाँकि अगर वो लड़की इंटरेस्टेड नहीं थी, तो आप कैसे ज़बरदस्ती किसी के साथ कर सकते हैं और उनको मजबूर कर सकते हैं कि आप उनके साथ शादी करेंगे? हाउ इट्स पॉसिबल? और अगर वो नहीं मानेंगे तो आप फिर बंदूक उठाएंगे और एक लड़की के ऊपर आप फायर करेंगे और उनकी ज़िंदगी, जो बड़ी कीमती है, आप ख़त्म कर देंगे। लेकिन अफ़सोस कि इनको सिर्फ़ अपनी ज़िंदगियाँ बड़ी कीमती लगती है, दूसरे की ज़िंदगी इनको कभी भी कीमती नहीं लगती। और साथ में फिर जब आपका ताल्लुक किसी और धर्म से है फिर तो और भी ये चीज़ आसान हो जाती है। मुसलसल मैं तकरीबन 2-3 सालों से अक्सर आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ चीज़ें, वर्क करता हूँ। बहुत सारे दोस्त भी इन इश्यूज़ की वजह से बने हैं मेरे, मौजूद हैं और बड़े अच्छे दोस्तों की लिस्ट में है मेरे वो लोग जो सिंध में रहते हैं और हिंदू धर्म के मानने वाले लोग हैं, उनके साथ। और यकीन करें कि जितनी कोशिश हो सकती है वो करता हूँ मैं कि यार एक मज़लूम के साथ खड़ा होना, वैसे तो किसी के साथ भी, किसी भी मज़लूम के साथ मैं कहता हूँ खड़ा होना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि अगर किसी मुसलमान के ऊपर दूसरे मुसलमान, क्योंकि ये केसेस अनफॉर्चुनेटली इस तरह भी हो रहे होते हैं कि मुसलमान मुसलमान को भी, कोई लड़की अगर शादी नहीं करे आप मार देंगे। लेकिन क्योंकि जब दूसरे धर्म की थी तो आप वहाँ पे मज़हब तब्दीली का भी उनको कहते हैं, सिर्फ शादी का इशू नहीं होता। शायद शादी के लिए मैं भी कि वो राज़ी हो या ना हो, लेकिन आप उनको कहते हैं कि नहीं जी एक तो शादी करनी है ज़बरदस्ती वाली और फिर आपने उस मज़हब को भी मानना है जिसका मैं पैरोकार हूँ। तो यार मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आ रही। ये आदमी भी कल को छूट जाएगा और जब ये जाएगा तो ये जिसे कहते हैं कि विक्ट्री का निशान बनाता होगा कोर्ट में पेश होते हुए। क्योंकि अपनी ज़िंदगी इन लोगों को बड़ी कीमती लगती है। लेकिन इस लड़की की ज़िंदगी इसके लिए कुछ भी नहीं थी, इसलिए गोली भी मारी। अगर आपको कोई अच्छा लगता है तो आप, वो ज़रूरी है कि आपके साथ उनकी शादी हो, वो तो वैसे भी आपको अच्छा लग सकता है। अ, अगर आपको वाक़ई कोई अच्छा लगता है तो। उसकी तो इंसान फिर ज़्यादा रिस्पेक्ट करता है, ज़्यादा कदर करता है, ज़्यादा इम्पोर्टेंस देता है। ये ज़रूरी थोड़ी है कि अगर आपके साथ उनका माइंड नहीं मिलता या आप
کو ساتھ وہ نہیں چلنا چاہتا تو آپ کیا اس کو قتل کر دیں گے؟ یہ ایک بہت خطرناک قسم کا مسئلہ ہے. ایک تو ویسے ہی وہاں پہ جو ہمارے ہندو دھرم کے لوگ ہیں، میاں مٹو جیسے اور ایوب انصاری جیسے لوگ جو ہیں وہ ان کو کنورٹ کرتے ہیں، اور جو اگر وہ خود نہیں کرتے تو اس طرح کے لوگوں کو لگایا ہوتا ہے اور وہ بائی فورس ان کو جو ہے ان کا ریلیجن چینج کرواتے ہیں اور پھر ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں جو اس طرح کے ہوتے ہیں. تو یہ ایک بڑا گمبھیر قسم کا اور ڈینجرس قسم کا ایشو ہے. اور ہمارے مائنورٹیز کے لوگ، مائنورٹی میں نہیں بلکہ میں یہ کہوں گا کہ ہمارے دوسرے مذاہب کے لوگ جب یہ گلا کرتے ہیں، یہ کمپلین کرتے ہیں، یہ شکوہ کرتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں جی یہ تو یہ ہو گیا. ہم عجیب قسم کے نا ایکسکیوزز دینا شروع کر دیتے ہیں. یہ ایک مطلب ایسی چیز ہے کہ ایک تو ہم غلطی کرتے ہیں، پھر اس کے اوپر ڈٹائی شو کرتے ہیں، اس کے اوپر کڑے رہتے ہیں اور اس کو ٹھیک کہتے ہیں. یعنی غلط کو غلط نہیں کہنا. اگر کسی نے ایسی کوئی چیز کی ہے تو ہم نے اس کو غلط نہیں کہنا. ہم اگر ان جیسے لوگوں کے، یہ جو سامنے ہمیں نظر آ رہی ہے، ان جیسے اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، اگر ان کے خلاف ہم لوگ کھڑے ہوں گے تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں اگر مکمل طور پہ ختم نہیں ہو سکتی تو کم از کم ضرور ہو سکتی ہیں. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس کو. ہم سہولت کار فیسیلیٹیٹر کا کردار بھی ادا کرتے ہیں. ہم فائنینشیل ایڈ بھی دیتے ہیں، مختلف قسم کی چیزیں بھی کرتے ہیں. یہ میاں مٹو کے بارے میں جب میں نے سنا اور وہاں کے کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہاں یار وہ لوگ ان لوگوں کو گھر بھی دے دیتا ہے، ان لوگوں کو پیسے بھی دے دیتا ہے، اور ان لوگوں کے اگر عدالت میں مقدمہ چلتا ہے تو وہ سپورٹ بھی کرتے ہیں، جو میرے خیال میں بالکل غلط ہے. آپ اگر ہندو لوگوں کو جو کم تعداد میں ہیں وہاں پر یا پاکستان میں، اگر ان کی آپ ہیلپ نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ ان کے خلاف کھڑے نہ ہوں، جو دوسرے لوگ ہیں ان کو سپورٹ ایٹ لیسٹ نہ کریں. میں تو کہتا ہوں کہ اگر آپ بے شک ان کو مدد نہ کریں، ان کو آپ کی مدد نہیں چاہیے، لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ ان مجرموں کا، ان ملزموں کا، ان لوگوں کا آپ ان کی ہیلپ نہ کریں جو اس طرح کی چیزوں میں ملوث ہیں، جو ان کو تھریٹ کرتے ہیں، جو ان کو تنگ کرتے ہیں، جو ان کے ریلیجن کے حوالے سے ان کو مسائل ہیں اور ان کی جبری مذہب کی تبدیلی کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا پھر وہ کرتے ہیں. اور ایسے کیسز جس میں بیچاری لڑکی کی، ایک معصوم لڑکی کی زندگی چلی گئی کس وجہ سے، کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے. کوئی یہ نہیں بتائے گا کہ یار کیوں وہ نہیں کرنا چاہتی، نہ کرے، یہ اس کا رائٹ ہے. میں ایکس وائی زیڈ کوئی اور اس سوسائٹی کا ممبر اور کسی بھی ریلیجن سے کوئی بھی آدمی، کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ اس کے ساتھ وہ زبردستی کرے. کب یہ تبدیلی آئے گی، کب یہ چیزیں چینج ہوگی، مجھے تو انتظار ہے کہ میری زندگی میں یہ دیکھوں. لیکن فی الحال لگتا ایسے نہیں ہے کہ یہ چیزیں، کیونکہ میں نے آپ کو کہا کہ ایک چیز ہوتی ہے تو اس سے پھر بڑھ کر ہو جاتی ہے اور پرانی چیزیں اوور لیپ ہو جاتی ہیں، بھول جاتی ہیں اور نئی کہانیاں شروع ہو جاتی ہے. پوجا کماری، ان کی فیملی کے ساتھ ایک کنڈولنس میں پیش کر رہا ہوں. اور جو دوسری طرف یہ آدمی ہے جو مجرم ہے جس نے قتل کیا، تو میں تو یہی کہوں گا کہ سخت سے سخت سزا اگر نہیں دی جائے گی تو یہ سسٹم نہیں ہونا، کبھی بھی نہیں ہوگا. کوئی بھی کچھ کہہ دے، کچھ بھی نہیں ہوگا. قوانین آپ کچھ بھی بنا دے، لیکن اگر اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے، ان لوگوں کو سزائیں نہیں ہیں، تو پھر اس کے لیے بہت بڑے مسائل ہیں. خیر اینی وے، آپ ہمدردی ہی کر سکتے ہیں انفارچونیٹلی. جو باقی چیزیں بھی ہوتی ہیں میں کوشش کرتا ہوں، لیکن اس وقت ہمارے پاس ان سمپتھیز کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے جو ہم اس بیچاری لڑکی، معصوم لڑکی یا اس کی فیملی کے ساتھ کر سکیں. اینی وے، افسوس کے علاوہ ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے اس وقت. خیر، تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. کسی اور نیوز اپڈیٹ میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوتی ہے. ٹیک کیئر.